अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों आज हम आपको ताबूत सकीना के बारे में बताने वाले हैं। एक ऐसी करामाती ताबूत जिसे हासिल करने वाला पूरी दुनिया को फतह कर सकता है और पूरी दुनिया पर राज कर सकता है। वह ताबूत जिसकी तलाश में आज तक यहूदियों ने हज़ारों मकामात खोद डाले। उस ताबूत में आखिर ऐसी क्या चीज़ रखी है और यह ताबूत दुनिया में पहले किसके पास था और उसे क़यामत से पहले कौन हासिल करेगा। आज हम इस वीडियो में ये सारी जानकारी को जानेंगे। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करें। तो आइए दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। हर दौर में मुसलमान, ईसाई और यहूद एक दूसरे के मुखालिफ रहे, मगर एक जगह जहां तीनों मज़हब के लोग मुत्तफ़िक हैं वह ताबूत सकीना है। यह एक मोजिज़ात और करामाती ताबूत है जो मोमिनों के दिल के सुकून के लिए नाजिल हुआ है और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ख़ातमुल अंबिया की मेराज रही। इसी वजह से इसकी अज़मत और अहमियत बहुत ही ज़्यादा है। इस ताबूत को ताबूत सकीना इसलिए कहा जाता है क्योंकि इससे लोगों के दिलों में तसल्ली, इत्मीनान और सुकून हासिल होता है। इसलिए इस ताबूत का नाम ताबूत सकीना है। रिवायतों के मुताबिक यह संदूक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था, जो शमशाद की लकड़ी से बना हुआ एक भारी संदूक है। इसे आप जन्नत से अपने साथ इस दुनिया में लेकर आए थे और वफ़ात तक यह संदूक आप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास ही रहा। जब आपकी वफ़ात का वक्त करीब आया तब आप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत सीस अलैहिस्सलाम को यह संदूक दे दी। इसी तरह से यह ताबूत बनी सीस में मुंतकिल होता रहा, जहाँ तक कि यह ताबूत हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुँचा। फिर यह ताबूत बनी इसराइल की मलकियत हो गया और इसके बाद यह ताबूत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आ गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम की इबादत के लिए एक खेमा बनाया। उस खेमे में एक छोटी सी जगह बनाई जहां आपने ताबूत सकीना को रख दिया। बाद में इसी जगह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक अजीम शान इबादत गाह की तामीर की, जहां ताबूत रखने के लिए एक शानदार इमारत को बनवाया गया जिसे हैकल का नाम दिया गया। यह इमारत जिन्नातों के मदद से बनाई गई थी, जिसमें कीमती पत्थर, सोने, चांदी और हीरे ज़वारात जड़े हुए थे। इस हैकल में रोशनी और चमक इतनी थी कि रात को भी इसमें रोशनी की कोई ज़रूरत नहीं होती थी। जिस कमरे में ताबूत को रखा जाता था उसका नाम अल-कुद्स। सवाल यह है कि इस ताबूत यानी ताबूत सकीना में ऐसा क्या था जिसे बनी इसराइल बहुत मुक़द्दस समझते हैं। दरअसल इस ताबूत में पैगंबरों के कुछ सामान मौजूद हैं, जिसमें लोहे कुरानी, तौरेत के तख्तियाँ के टुकड़े, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता, हारून अलैहिस्सलाम का कूबा, मूसा अलैहिस्सलाम का आसा और इमामा और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी मौजूद है और इसके अलावा और भी चीज़ मौजूद हैं। यह संदूक बनी इसराइल के लिए बहुत ही मुक़द्दस और बाबरकत थी। बनी इसराइल जब कुफ़ार से जंग करते थे और दुश्मनों के बड़े बड़े लश्कर को देखकर डर जाया करते थे और उनके दिल की धड़कनें तेज़ हो जाया करती थी, वह इस संदूक को अपने आगे रख लेते थे। इसके बाद इस संदूक से यानी ताबूत सकीना से ऐसी रहमतों और बरकतों का नुज़ूल होता था कि बनी इसराइल के ज़मानों में सुकून और इत्मीनान पैदा हो जाता था और उनके लरजते हुए दिल चट्टान की तरह मजबूत हो जाया करते थे और इसकी मदद से उन्हें हर जंग में फतह मिलती थी। इसके अलावा अगर जब भी बनी इसराइल पर कभी कोई मुसीबत या परेशानी आती थी तो वो इस संदूक को अपने आगे रख कर इसे वसीला बनाते थे और खुदा से दुआ करते थे, तो उनकी दुआएं इसकी बरकत से अल्लाह ताला कबूल कर लिया करते थे।
اور جب تک یہ صندوق بنی اسرائیل کے پاس رہا تب تک یہ لوگ دوسرے کے اوپر غالب رہے۔ دراصل یہ تابوت اسرائیلیوں کے لیے بہت ہی برکت اور رحمت کا ذریعہ بنا، لیکن جب بنی اسرائیل بہت بڑے بڑے گناہوں میں مبتلا ہو گئے اور ان میں کفر اور شرک عام ہو گیا تو ان کے غلط عمل اور گستاخیوں کی وجہ سے خدا کا عذاب ان پر نازل ہوا اور ان پر قوم عمالقہ نے ایک بڑے سے لشکر کے ساتھ اسرائیلیوں پر حملہ کر دیا اور ان لوگوں نے بنی اسرائیل کی بستیوں کو نیست و نابود کر ڈالا، بنی اسرائیل کو قتل کر ڈالا، عمارتوں اور شہر کو تہس نہس کر دیا اور تابوت سکینہ کو اٹھا کر اپنے ساتھ لے گئے۔ انہوں نے اس مقدس صندوق کو کوڑے خان میں پھینک دیا۔ ان کی اس بے ادبی کی وجہ سے ان پر یہ اثر پڑا کہ وہ لوگ طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہو گئے، لہٰذا قوم عمالقہ کے 5 شہر بالکل ویران و تہس نہس ہو گئے اور وہ لوگ طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہو گئے۔ لہٰذا ان لوگوں کو یہ احساس ہوا کہ جو ہم لوگوں نے اس تابوت کو یعنی تابوت سکینہ کی توہین کی ہے، اسی وجہ سے ہم پر یہ عذاب آیا ہے۔ اور اس کے بعد ان لوگوں کی آنکھیں کھل گئیں اور ان لوگوں نے تابوت سکینہ کو بہت ہی عزت احترام کے ساتھ بیل گاڑی پر لاد دیا اور بنی اسرائیل کی طرف ہانک دیا، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے 4 فرشتوں کو مقرر کیا جو تابوت سکینہ کو بنی اسرائیل کے پاس لے گئے۔ بنی اسرائیل کے ایک نبی حضرت سموئیل علیہ السلام کے پاس لے گئے اور اس کے بعد بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی وقار اور عزت انہیں دوبارہ مل گئی۔ جیسے ہی یہ تابوت یعنی تابوت سکینہ بنی اسرائیل کے پاس آئی، ان کی کھوئی ہوئی وقار اور عزت دوبارہ واپس ان کے پاس آ گئی۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کا ذکر کچھ یوں کیا ہے۔ ان سے ان کے نبی نے فرمایا کہ ان کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے، تمہارے پاس وہ صندوق آ جائے تو تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے دلوں کا چین اور سکون ہے، اور کچھ بچی ہوئی چیزیں ہیں اور موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کی کچھ چیزیں ہیں، اور اس میں بہت سے نبیوں کی بہت سی نشانیاں ہیں۔ اگر تم ایمان رکھتے ہو تو یہودی قوم ایک ایسی قوم تھی جو کسی نہ کسی زمانے میں برائیوں میں مبتلا ہو جایا کرتی تھی، لہٰذا ان میں اللہ کی نافرمانی پھر سے عام ہو گئی تو ان پر ایک ظالم بادشاہ مقرر کر دیا گیا اور ان پر ظلم کرنے لگا۔ اس بادشاہ نے یروشلم کو تہس نہس کر ڈالا اور اس شہر کو جلا ڈالا، اور اس ظالم بادشاہ نے 5 لاکھ یہودیوں کو قتل کر دیا۔ تباہیوں کے بیچ تابوت سکینہ کہیں غائب ہو گیا اور اس وقت سے آج تک تابوت سکینہ کا کہیں بھی نام و ذکر یا نشان یا کوئی بھی ثبوت موجود نہیں ہے۔ یہودی آج بھی تابوت سکینہ کو ڈھونڈنے میں لگے ہوئے ہیں تاکہ وہ تابوت سکینہ کو حاصل کر لیں اور اپنی روحانی طاقت اور عزت وقار کو دوبارہ حاصل کر سکیں۔ دراصل کسی کو بھی نہیں معلوم کہ تابوت سکینہ اس سمے کہاں پر دفن ہے۔ کچھ یہودیوں کا ماننا ہے کہ تابوت سکینہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل کے نیچے کہیں پر دفن ہے، اور یہودی اس تابوت سکینہ کو دن رات ڈھونڈنے میں لگے ہوئے ہیں، اور آج تک یہودیوں کو اس تابوت سکینہ کا کوئی بھی علم یا کوئی بھی سراغ نہیں ملا ہے۔ تو دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور کمنٹ ضرور کریں۔